बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नुसरत अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। हरप्रीत कौर ने अमृतसर से मुझे फ़ोन किया, 2 दफ़ा उनका फ़ोन आ चुका है और आजकल वो अमृतसर आई हुई हैं लेकिन रहती दुबई में हैं। और उनका फ़ोन एक मुख्तलिफ मौजू पे था। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के एक लड़के से मुझे मोहब्बत हो गई, दुबई में वो भी काम करता था और मैं भी करती थी। तो हम दोनों ने, वो लड़का चूँकि मुसलमान है, मैं सिख हूँ, और वो लड़का कराची से ताल्लुक़ रखता है, तो हम दोनों फिर शादी करने के लिए थाईलैंड गए और वहाँ जाके हमने एक मुस्लिम मॉस्क में जाके, जो इस्लामिक सेंटर था, वहाँ जाके हमने निकाह किया। मेरा उन्होंने इस्लामी नाम भी रखा, फिर हमें उन्होंने सर्टिफिकेट दिया और वो जो अथेंटिक सर्टिफिकेट है वो मेरे पास है। हरप्रीत का कहना है कि पहला जो सवाल उनका ये था कि मैं अगर कभी कभी गुरुद्वारे चली जाया करूँ तो क्या ये जायज़ है, ये पहला सवाल था। दूसरा सवाल उसका ये था कि सर वापस आके कुछ दिन हम रहे साथ, फिर वो वापस कराची चला गया और कराची जाके वो बदल गया और अब वो मुझे कहता है कि मैं तुम्हें डिवोर्स कर दूंगा और तो हम दोनों साथ नहीं रह सकते। तो हरप्रीत ने पूछा कि सर क्या इतनी आसान है कि वो कराची बैठा मुझे कर देगा और मुझे यहाँ बैठी हो जाएगी? निकाह में तो हमें सर्टिफिकेट मिला, निकाह में तो इतने लोग थे, अथेंटिक चीज़ हुई और मेरे पास वो सर्टिफिकेट है। तो अब ये फ़ोन पे या बिना कहे, बिना मेरे सामने आए एक बात का इजहार कर दे तो क्या ये हो जाएगी? खातिन हज़रात, दोनों सवाल बहुत अहम है, पर दोनों से जो ज़्यादा अहम है वो तीसरी चीज़ है, वो मुझे पाकिस्तानी लड़कों से कहनी है। क्योंकि ये हरप्रीत का मसला पहला नहीं है, इससे पहले भी मेरे पास कितनी सिख बच्चियों के और कुछ मुसलमान बच्चियाँ जो बॉम्बे से हैं, जो कलकत्ता से हैं, जो मुख्तलिफ मुल्कों में काम करती हैं, वहाँ इनसे मोहब्बत हो जाती है। पहले तो अब ये याद रखें कि इंडिया की कोई बच्ची चांद सितारों से उतरी हो या बहुत खूबसूरत हो, जितनी मर्जी अच्छी हो, आपकी शादी की वाइबिलिटी उसके साथ दोनों मुल्कों के पॉलिटिकल और जियो पोलिटिकल जो सिचुएशन है उसमें मुमकिन नहीं होती। आप अपने ससुराल फ्रीली नहीं जा सकते, फ्रीक्वेंटली नहीं जा सकते, वो यहाँ नहीं आ सकती। शोएब का और सानिया का मसला और है, वो भी ज़्यादा दुबई में रहते हैं। अच्छा, जिन लोगों ने मुश्किल वहाँ क़याम है और वहाँ पर शहरियत नहीं है, कहीं ना कहीं कभी ना कभी आपको वो जगह छोड़नी पड़ेगी, तो तब इस रिश्ते का क्या होगा। लेकिन उससे ज़्यादा अहम ये है कि पाकिस्तानी लड़कों को बहुत एहतियात करनी चाहिए। बेटा, जब भी आप किसी बच्ची के साथ मोहब्बत करते हो, निकाह करते हो और फिर उसको छोड़ देते हो, तो वो छुटना सिर्फ एक लड़की का नहीं होता। अब हरप्रीत वापस सिख मज़हब में जाएगी, इसका पूरा गुनाह उसी लड़के पे होगा जिसकी वजह से ये वापस अपने वालिदैन के पास चली गई। ज़ाहिर उसके लिए और कोई रास्ता नहीं है। वो जितना उसने इस्लाम कबूल किया था, वो कह रही थी कि मैं नमाज़ पढ़ती हूँ, मैं तिलावत करने की कोशिश करती हूँ, अभी मुझे पूरी नहीं आती, लेकिन ज़ाहिर अब हौले हौले नमाज भी छूट जाएगी, जो कुछ रिचुअल्स उसने इस्लाम के जाने थे वो भी छूट जाएंगे। तो वो सारे लड़के जो बस दफ़ा जिस्मानी खूबसूरती से और हुस्न से मुतासर होकर हिंदू लड़कियों से या सिख लड़कियों से या गैर मुल्की लड़कियों से मोहब्बत कर बैठते हैं, याद रखिएगा ये मोहब्बत आपके मुल्क की इज्जत के साथ जुड़ी होती है। जब जब आप उनको धोखा दोगे, जब आप उनको चीट करोगे, जब आप उनको बीच रास्ते के छोड़ दोगे, तो फिर सारी गालियां न सिर्फ आपको पड़ेंगी, आपके मुल्क को भी पड़ेंगी और उसके साथ साथ आपके मजहब को भी पड़ेंगी। तो इस बात को हमेशा अपने जहन में रखिए कि मोहब्बत सिर्फ जिस्म का ताल्लुक नहीं है। अभी खातून ने मुझसे पूछा, फौजिया ने, कि सर आजकल के मर्द तो सिर्फ जिस्मानी मोहब्बत के मरीद हैं, इनसे कोई उम्मीद रखना बेवकूफ़ी है। बेटा, ऐसा भी नहीं है, सब लोग इस तरह के नहीं होते। आम तौर पे ज़िंदगी में ये रिश्ते मोहब्बत से ही चलते हैं, एक दूसरे से वफा से ही चलते हैं और अक्सरियत यानी 100 में से 99 तो अच्छे होते हैं, जो 1-2 बुरे निकलते हैं। उनकी कमी और कजी उनके मिजाज में, उनकी तरबियत में, उनकी नीयत में होती है। लाइक ये गया लड़का, अगर इसकी शख्सियत में दम नहीं था तो इसे मर्दों वालों को वादा करना नहीं चाहिए था। अगर जाके इसने वहाँ जाके कराची जाके बदल जाना था या जिसे कहते हैं भेड़ हो जाना था, तो फिर उस बेचारी बच्ची की ज़िंदगी बर्बाद करने का क्या हासिल? आपको लगता है कि दोबारा आपकी उससे मुलाकात नहीं होगी और आप उसके सामने नज़रें उठा के मिल नहीं सकोगे और अवॉइड कर जाओगे, तो ये लाजम तो नहीं है कि हमेशा आपको जो शर्मसारी हो आप उससे बच जाओ। ये कहीं ना कहीं टाकरा भी होगा,
ابھی آپ نے فون بند کیے ہوئے، فون کھل بھی جائیں گے. تو جب بھی ملاقات ہوگی اس وقت آپ کو جو شرمساری ہوگی، جو شرمندگی ہوگی، پھر آپ کو احساس گناہ بھی ہوگا کہ آپ کی وجہ سے پاکستان کی مردوں پہ. اگر آپ کو یاد ہے ایک فلم میں وہ بہت دیر ڈائلاگ چلتا رہا کہ سرفراز دھوکہ نہیں دے گا. تو سرفراز ایک مسلم سمبولک لڑکا تھا جو پاکستان سے متعلق تھا، تو سب کو بہت اچھا لگا تھا. لیکن آپ جیسے جتنے لڑکے ہیں جو ہرپریت کو یا نسیم کو یا آئمہ کو، جو مسلمان لڑکیاں ہیں انڈیا کے مختلف حصوں میں، جب آپ ان سے نکاح کے بعد، شادی کے بعد، کچھ عرصے کے بعد ان کو چھوڑ دیتے ہو اور بیچاری پھر وہ رل جاتی ہیں آپ کو ڈھونڈتے ہوئے، آپ کے گھر والوں کو ڈھونڈتے ہوئے، اور کوئی ان کا والی وارث نہیں ہوتا، کوئی ان کو پلو پکڑانے پہ راضی نہیں ہوتا. پر اے بھلے انسانوں، ایسا مت کیا کرو. اگر اچھی ماں کے بیٹے ہو اور اچھے خاندان کے بیٹے ہو تو پھر دوسرے خاندانوں کی بیٹیوں کو یوں بیچ زندگی کے، بیچ سفر کے، بیچ چراہے کے بے یار و مددگار چھوڑنا کہ جس پہ نہ ان کو سمجھ آئے، نہ انہیں آگے دکھائی دے نہ پیچھے دکھائی دے. وہ اس وقت ہوا میں معلق ہے اور وہ نہیں سمجھ پا رہی کہ میں کیا کروں. ویسے تو میرا دل چاہ رہا تھا کہ انڈیا کی لڑکیوں سے بھی میں یہ کہوں، پر دیکھیں اس وقت معاملہ ان کا نہیں ہے. اس وقت تو وہ مظلوم ہیں. اس وقت تو جو زیادتی یا ظلم ہوا وہ ہمارے ہی لڑکے نے کیا، جو نہیں کرنا چاہیے تھا. اگر ان کے والدین سن رہے ہوں تو اپنے بیٹے کو سمجھائیے کہ اس بچی کو اور اس کے مذہب کو ضائع نہ ہونے دیں. وہ اگر اس کی محبت میں پلٹی تھی تو اس کا پلٹنا اس کی زندگی اور اس کی آخرت دونوں کو بچا سکتا ہے، سنوار سکتا ہے. ایک خوش بخت جو آپ کے کہنے پہ یا آپ کے کسی پیارے کے کہنے پہ اسلام میں آ جائے، اس کا اتنا اجر ہے کہ آپ تصور نہیں کر سکتے. اس والے معاملے کو معمول کے رشتوں اور معمول کی طلاقوں اور علیحدگیوں کے طور پہ مت لیجئے گا. میرے پاس جو اگلا خط ہے یہ فاطمہ نیازی کا ہے. وہ کہتی ہیں کہ سر، افسانوی دنیا میں رہنے والی عورتوں کی آپ نے کہا تھا بریڈ ہی الگ ہوتی ہے. بالکل صحیح ہے. یہ ایک ایسی مخلوق ہے جیسے میری ممانی، اس کی شادی کو 15 سال ہو گئے، 4 بچے ہیں، پر اس نے آج تک بچوں کو نہ اللہ، نہ رسول، نہ تعلیم، نہ تربیت، کچھ نہیں. وہ 25 ملکوں میں گھوم چکی ہے. ماموں نے انہیں ملٹی ملینز ڈالرز کا گھر اور فیکٹری کا مالک بنا دیا ہے، لیکن وہ کبھی خوش نہیں ہوتی. وہ ہمیشہ جو جملہ کہتی ہیں کسی نہ کسی افسانے میں پڑا ہوا، اور کہتی ہیں کہ ہائے مجھے تیرے ماموں نے کبھی دل سے پیار نہیں کیا. اب اس کے لیے اللہ جانے پیار کس بلا کا نام ہے کہ جو اس کو خوش نہیں ہونے. ہر خوشی اس کے پاس موجود ہے، اولاد، گھر، فیکٹری، گاڑی، دنیا بھر کے اسفار سفر کی جمع ہوتی ہے. لیکن اس کے جو ٹیمپرامنٹ میں جو ڈائلاگ ہیں افسانوں کے اور کہانیوں کے، ظاہر ہے یہ انہوں نے بتایا کہ یہ کوئی ڈرامہ ریپیٹ میں بھی نہیں چھوڑتی. یعنی ایک ڈرامے کو 2 3 دفعہ دیکھتی ہیں. تو ظاہر ہے جو آپ دیکھتے ہو اسی کو اوڑھتے ہو، اسی کو کھاتے ہو، اسی کو پیتے ہو، اسی میں جاگتے ہو، اسی میں سوتے ہو. تو آپ کی زندگی بھی خود ایک ڈرامہ بن جاتی ہے. اور ڈرامے والوں کی زندگی نہ شکری سے بھری ہوتی ہے، شکر گزاری سے نہیں. اب چوائس آپ کا اپنا ہے کہ آپ اپنے آپ کو کیسے لے کے چلو. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.